अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन न्यूयॉर्क। नया साल आप सबको मुबारक हो। आप जहाँ कहीं भी हैं, इस वक्त पाकिस्तान में नया साल शुरू हुए तकरीबन 5.5 घंटे बीत चुके हैं। सुबह होने वाली है। मैं जहाँ पे न्यूयॉर्क में हूँ, ईस्ट कोस्ट पे अमेरिका के, वहाँ नया साल शुरू होने में 4 साढ़े 4 घंटे अभी रहते हैं। बहुत जोश व खरोश है न्यूयॉर्क में। मैं एक अगले वीडियो के अंदर अभी बाहर निकलूँगा, बहुत से इमेजेस कैप्चर करूँगा और फिर न्यूयॉर्क शहर की अहमियत और उसकी जो नए नए साल की क्या कैफियत है, इस हवाले से मैं एक पिक्टोरियल किस्म की एक वीडियोस के अंदर वीडियोस वाली वीडियो आपके लिए करने की कोशिश करूंगा। बहरहाल आप सबको नया साल मुबारक हो। आप जहां कहीं भी हैं, नॉर्थ अमेरिका में है, अमेरिका में है, कनाडा के अंदर है, मैक्सिको के अंदर है, यूरोप में है, बरतानिया में है, मशरक़ वस्ती में है, मुत्तहिदा अरब इमारात में है, दुबई में है, सऊदी अरब में है, या पाकिस्तान के किसी भी शहर में, किसी भी गाँव में है, आप सबको मेरी तरफ से बहुत नया साल मुबारक हो। लेकिन जहाँ नया साल आपको मेरी तरफ से मुबारक हो, मैंने अब से थोड़ी देर पहले, क्योंकि मैं तकरीबन 2 दिनों के बाद, 48 घंटे के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ। मैं थोड़ा-सा दा लाताल्लुक़ भी था, फँसा हुआ था चीज़ों के अंदर। तो मैं जब अपनी मेमोरीज़ को, अपने ट्रैक्स को रिफ्रेश कर रहा था, तो मैंने नए साल के हवाले से एक बहुत ही इंटरेस्टिंग पैगाम देखा है। बहुत ही ज़बरदस्त, बड़ा सिंसियर किस्म का, बड़ा सच्चा, बड़ा असूल पसंद पैगाम, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का पैगाम। मैं तो हैरान रह गया, अशश कर गया कि इतना ज़बरदस्त पैगाम जो है वो कहीं से आ भी सकता है। और ये पैगाम किसी और का नहीं था। ये पाकिस्तान की 95% हर दिल अज़ीज़ और मकबूल शख्सियत, पाकिस्तान के आर्मी चीफ़ जनाब जनरल आसिम मुनीर साहब ने नए साल के ऊपर ISPR के ज़रिए, इंटर सर्विसेज पब्लिक रिलेशंस के ज़रिए पाकिस्तान के लोगों को उन्होंने एक नए साल का पैगाम दिया। और इस पैगाम में ये पैगाम बड़ा ज़बरदस्त था। एक ज़माने में एक कर्नल साहब हुआ करते थे ISPR में, तो वो इस किस्म के पैगाम उर्दू और अंग्रेज़ी के अंदर बहुत अच्छे लिख लेते थे। बाद में वो कर्नल के प्रमोट होके ब्रिगेडियर भी हो गए, लेकिन उसके बावजूद लोग उनको इतनी अरसे से, इतनी मुद्दत से, चूँकि वो कर्नल ही रहे, कि लोगों को लगता था वो कर्नल ही पैदा हुए थे, कर्नल ही रहेंगे सारी उम्र। तो उनको लोग कर्नल ही समझते थे। तो वो उर्दू भी बहुत अच्छी लिखते थे, इंग्लिश भी बड़ी अच्छी लिखते थे, ऐसी कमाल की चीज़ लिखते थे कि हकीकत कुछ और होती थी, उसको कुछ और वो प्रेज़ेंट कर दिया करते थे। तो जब वो चले गए ISPR से, तो लोगों ने सोचा कि शायद ISPR के अंदर अब इतनी ज़बरदस्त किस्म की, बदरजा उत्तम किस्म की जो सलाहियत थी झूठ बोलने की, वो शायद ख़त्म हो गई हो। लेकिन आज इस पैगाम को देख के मुझे पता चला कि ISPR में जो है टैलेंट की कोई कमी नहीं है। बाकी सारे पाकिस्तान में कोई टैलेंट हो ना हो, लेकिन ISPR के अंदर इतना ज़बरदस्त किस्म का टैलेंट जो है वो पाया जाता है। और कभी भी, जब तक ये अदारा कायम है, इसमें टैलेंट की कमी नहीं होगी, क्योंकि इसके अंदर जो है ना बहुत ही अजीम व शान किस्म की सलाहियतें पाई जाती हैं। तो ये एक पैगाम है जो ट्रिब्यून में, इसकी हेडलाइन गालिबन कुछ इस किस्म की थी कि पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान की अफवाज के दरमियान जो एक इनसेपरेबल किस्म का बॉन्ड है वो कायम है। और एक ऐसा बॉन्ड है, एक ऐसा जोश व खरोश और जज्बा पाया जाता है, एक ऐसी स्पिरिट है, एक ऐसी रूह है पाकिस्तान के लोगों की और पाकिस्तान की अफवाज के दरमियान, कि उसे दुनिया की कोई ताकत जो है उसे डिफीट नहीं कर सकती। तो और बात है कि मुझे ये महसूस होता है कि मैं जिस मुल्क में हूँ, जिस शहर में हूँ, इस शहर से कोई तकरीबन 210 मील दूर एक और शहर है, और उस शहर की 3-4 बिल्डिंग्स ऐसी हैं जहाँ कुछ लोग ऐसे बैठे हैं जो इस तमाम की तमाम रिलेशनशिप को कंट्रोल कर रहे हैं। और अब हमें पता चल गया है गुज़िश्ता 20 महीनों में कि कंट्रोल कर रहे थे। ये और बात है कि शायद पिछले 50 बरस से 1955 के बाद से मुसलसल कंट्रोल कर रहे थे। लेकिन अगर ISPR की तरफ से पाकिस्तान के आर्मी चीफ ने इतना ज़बरदस्त पैगाम दिया है पाकिस्तान के लोगों को 2024 के हवाले से, तो असल सूरत हाल क्या है? असल सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान के बहुत से शहरों में चूँकि लोगों को न्यू ईयर की ईव के ऊपर बाहर निकलने का मौका मिल गया, पेशावर के अंदर भी, कराची के अंदर भी, लाहौर के अंदर भी, रावलपिंडी में भी, और तो और मरी में ज़ाहिर उनको कौन रोक सकता था। और वो बाहर निकले, छोटे-छोटे टुकड़ों में जुलूसों की शक्ल उन्होंने अख्तियार कर ली। उन्होंने नारे लगाए कैदी नंबर 804 के। और बात है कि शायद कैदी नंबर 804 का नंबर जो है वो तब्दील हो चुका है, लेकिन उसके बावजूद उन्होंने नारे लगाए कैदी नंबर 804 के लिए, यानी कि इमरान खान के लिए, जिनको अब तकरीबन जेल में 150 दिन से भी खासे ज़्यादा दिन जो हैं वो हो चुके हैं। चूँकि मैं 48 घंटे के बाद, 2 दिन के बाद इस यूट्यूब चैनल पे लौट रहा हूँ, तो जब मैंने पाकिस्तान की तमाम तर डेवलपमेंट्स का जायज़ा लिया, तो मुझे कोई ख़ास कर वैसे हैरानी तो नहीं हुई। सिर्फ़ एक चीज़ पे मुझे हैरानगी हुई। अब हैरानगी क्यों नहीं हुई, वो तो मुझे अंदाज़ा था कि क्या किया जा रहा है इलेक्शन के हवाले से, कागज़ात नामज़दगी के हवाले से। मैंने पहले भी उसका ज़िक्र, इशारा मैं मुसलसल कर रहा था, तो ज़ाहिर है उस हद तक तो मुझे कोई सरप्राइज़ का एलिमेंट नहीं था। जिस चीज़ पे मुझे हैरानगी हुई, यानी मुझे ये अंदाज़ा तो था कि इमरान खान, शाह महमूद कुरैशी, परवेज़ इलाही, शेख रशीद, डॉक्टर यास्मीन राशिद, असद कैसर,
सनम जावेद चूँकि वो मरीम नवाज़ के ख़िलाफ़ खड़ा होना चाह रही थी। तो इन सब के कागज़ात नामज़दगी और इस तरह के और भी बहुत से अहम जो लीडर हैं उनके कागज़ात नामज़दगी जो हैं वो मुस्तरद कर दिए जाएँगे, उन पे एतराज़ात उठा दिए जाएँगे, उनको मंज़ूर नहीं किया जाएगा। इस हद तक मुझे अंदाज़ा था। लेकिन ये कि क्या कि पूरी की पूरी तहरीक-ए-इंसाफ़ ही को फ़ारिग कर दिया जाएगा, यानी हर वो शख़्स जिसका नाम कोई पाकिस्तान में जानता है, उसी को फ़ारिग कर दिया जाएगा, उसी को कोई हीला बहाना उसका जो है वो बनाया जाएगा उसके कागज़ात नामज़दगी को रद्द करने के लिए। इस हद तक इस हद तक यानी बेशर्मी और बेहयाई हो जाएगी, इसका मुझे अंदाज़ा नहीं था। अब इससे अंदाज़ा लगा लें कि शेख रशीद के कागज़ात नामज़दगी जो हैं इन्हें 57, 56 वगैरह से रिजेक्ट करते हुए एतराज़ ये लगाया गया है कि कोई 950 रुपए के उन्होंने किसी रेस्ट हाउस के 12 बरस पहले वो किसी रेस्ट हाउस में ठहरे थे। अब शेख रशीद साहब कह रहे हैं कि मैं कभी इस रेस्ट हाउस में ठहरा ही नहीं था। बहरहाल 12 बरस पहले ठहरे थे, 950 रुपए उन्होंने चूँकि नहीं दिए हुए थे, उस रेस्ट हाउस ने उनके कागज़ निकाल लिया है, तो इसलिए अब शेख रशीद के कागज़ात नामज़दगी जो हैं वो रद्द कर दिए गए हैं। शेख रशीद साहब का ये कहना है कि मुझे कम से कम जो रिटर्निंग ऑफिसर है वो कागज़ात नामज़दगी जो है उसकी जो रिजेक्शन का कागज़ है, जो रिजेक्शन का डॉक्यूमेंट है वो दे दे ताकि मैं सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान में चला जाऊँ। लेकिन ये शेख रशीद को कैसे मिलेगा जब पाकिस्तान पूरे में जिस के कागज़ात नामज़दगी रद्द हुए हैं उसे किसी आरओ ने अब तक, जब तक मैं बोल रहा हूँ मेरी अंडरस्टैंडिंग है, किसी को भी वो दिए ही नहीं उन्होंने रिजेक्शन का डॉक्यूमेंट या सर्टिफिकेट कि भाई आपको रद्द कर दिया गया है। तो खाली शेख रशीद को कैसे मिल जाएगा? इसका मतलब है कि हिकमत अमली जो है वो इस हवाले से यही है। अब ये क्या होगा इसके आगे, सुप्रीम कोर्ट क्या करेगी उस पे मैं फिर आता हूँ। लेकिन मैंने एक बहुत इंटरेस्टिंग ट्वीट देखा, पाकिस्तान की एक बहुत ही ज़बरदस्त शख्सियत हैं, फ्री एंड फेयर इलेक्शन नेटवर्क फाफन के एक्स सरबरा, अगर उनका नाम है सरवर बारी। अगर सरवर बारी साहब, जिस तरह मैं एतजाज़ एहसन के बारे में कहता हूँ कि अगर पाकिस्तान में चंद दर्जन एतजाज़ एहसन होते तो पाकिस्तान की तमाम तर तारीख जो है उसका धारा बदल जाता। इसी तरह अगर पाकिस्तान में इलेक्शन को ऑब्ज़र्व करने के हवाले से, इलेक्शन के हवाले से एक्सपर्टीज़ में और सच्चाई से उस पर कमेंट करने वाले, उसके ऊपर तबसरा करने वाले और इलेक्शन की स्पिरिट में बिलीव करने वाले अगर चंद और लोग होते जिस तरह से सरवर बारी हैं, अगर पाकिस्तान के चंद एनजीओज़ में सरवर बारी की तरह की कद का शख्सियत का कोई बंदा और होता तो शायद पाकिस्तान की इलेक्शन की तारीख जो है वो बहुत मुख्तलिफ होती। सरवर बारी साहब ने ट्वीट किया, वो ट्वीट बड़ा इंटरेस्टिंग। सरवर बारी साहब ने कहा कि ये पाकिस्तान की तारीख का पहला फुली ट्रांसपेरेंट इलेक्शन है, यानी पहला ऐसा इलेक्शन है जिसमें, इलेक्शन तो हमेशा ही ऐसे होते होंगे लेकिन ये पहला इलेक्शन है जिसके तमाम ताने बाने खुले होके साफ तरीके से हो रहे हैं, कोई शर्म नहीं है। वो कुछ जो पहले छुपा के किया जाता था, जो ढका छुपे तरीके से किया जाता था, जिसको एक डिनायल होता था, इस दफ़ा डिनायल की कोई ज़रूरत नहीं है। जो कुछ करना है वो खुल्लम खुल्ला जो है वो किया जा रहा है। तो अब ये जो सूरत हाल है कि जिसमें पूरी की पूरी तहरीक इंसाफ के कागजात नामजदगी जो है ये मुस्तरद हो गए हैं, इसके आगे अब होना क्या है? देखिए, कहते हैं कि बुध के दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जो तौहीन अदालत हुई है, कंटेम्प्ट ऑफ द सुप्रीम कोर्ट के हवाले से एक पिटिशन मूव की, जिसकी बुनियादी वजह ये थी कि सुप्रीम कोर्ट ने अपना जो फ़ैसला पहले लिखा था जिसमें चीफ जस्टिस सरदार तारिक मसूद साहब के साथ मंसूर अली शाह साहब थे, अतहर बिन अल्लाह थे, ये वही फ़ैसला है जिसमें अतहर बिन अल्लाह साहब ने एक एडिशनल तारीखी इजाफी नोट लिखा जिसमें उन्होंने कहा था कि एक आम तासुर ये है कि पाकिस्तान में इंतखाबात में लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है, एक सियासी जमात को इलेक्शन में खुल के पार्टिसिपेट करने से रोका जा रहा है, इस तासुर को ख़त्म होना चाहिए। और बड़ा सख्त उन्होंने एक नोट लिखा था जिसको उसी वक्त लोगों ने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट ने इलेक्शन के हवाले से, 2024 के इलेक्शन के हवाले से एक पोजीशन ले ली। और इसमें कोई शक नहीं है कि खुद काजी फ़ायज़ ईसा साहब, जिनके बारे में तरह तरह के शकूक पाए जाते हैं, उन्होंने भी इलेक्शन 2024 के हवाले से ये पोजीशन ज़रूर ली हुई है कि इलेक्शन 2024 जो है उनको हो जाना चाहिए, और इलेक्शन की तारीख देने में भी उन्होंने एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल जो है वो प्ले किया। तो जब तहरीक इंसाफ बुध के दिन अपनी ये पिटिशन लेकर गई एक्टिंग चीफ जस्टिस जनाब सरदार तारिक मसूद साहब के सामने, तो कहते हैं, सुनते हैं हम तयूर के, ज़बानी तयूर के, कि सरदार तारिक मसूद साहब जो हैं उन्होंने उस वक्त ये कहा कि हम फौरी तौर पे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बहुत अर्जेंट है, बहुत अहम है, और इसको हम अगले ही दिन यानी थर्सडे के दिन, जुमेरात के दिन हम इसको लगाते हैं। लेकिन वो वादा ही क्या जो वफ़ा हो गया हो, जुमेरात के दिन गालिबन सुप्रीम कोर्ट उसको नहीं लगा सकी, ये सुप्रीम कोर्ट बंद हो गई, और उसके बाद फ्राइडे को भी सुप्रीम कोर्ट बंद ही हो गई और उसका कुछ नहीं कर सकी। फिर सैटरडे संडे आ गए, और फिर अब जबकि जो चीफ जस्टिस हैं मुअज़्ज़ज़ जनाब काजी फ़ायज़ ईसा साहब वो वापस पहुँच चुके हैं, ये पहुँच रहे हैं, तो उम्मीद ये थी कि मंडे का दिन जो अब शुरू हो रहा है, अब से चंद घंटों में, 4 घंटों में पाकिस्तान में ये दिन शुरू हो रहा है, तो इस दिन में सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कंटेम्प्ट की पिटिशन जो है ये लग जाएगी, इसकी समाअत जो है वो शुरू हो जाएगी। ऑफ कोर्स अब 1 जनवरी 2024 हो चुका है, और 8 और ज़ाहिर है कि 3 जनवरी तक तो इलेक्शन कमीशन ने जो अपीलें आएंगी रिजेक्शन के ख़िलाफ़, उनके ऊपर अपना फैसला सुनाना है। लेकिन 1 जनवरी 2024 तक भी
قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی، قاضی صاحب کی کوٹ جو ہے، یہ اسلام کی تاریخ کا کتنا امپورٹنٹ قاضی ہیں وہ، کہ ان کی جو عدالت ہے، جو عدالت عظمیٰ ہے، وہ ابھی تک اس پٹیشن کو لگا نہیں سکی. تو اب اس کا کیا مطلب ہے کہ اگر 1 جنوری بھی گزر جاتا ہے اور یہ اس کو کہیں 3 جنوری کے بعد جا کے شروع کرتے ہیں، تو پھر تو الیکشن کمیشن کا جو اپیل کرنے والا ریجیکشن کے خلاف جو پورا پروسیس ہے، اور ساری پارٹی انہوں نے ریجیکٹ کر دی ہے، سب سے بڑی پاکستان کی جماعت وہی، تو پھر کیا ہوگا اس کا تو مطلب ہے کہ سپریم کورٹ اس پہ بیٹھی رہے گی. بہرحال ہم ابھی بھی امید کرتے ہیں، لیٹ سی کہ ہوگا کیا، بیکاز سپریم کورٹ کے سامنے، قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے سامنے یہ بہت بڑا چیلنج ہے. اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ سپریم کورٹ کی آئینی، قانونی، اخلاقی حیثیت تو مسلسل ایک ریورسل میں ہے. اسے تو سیٹ بیک اوور سیٹ بیک ہوئے جب سپریم کورٹ پاکستان نے سپریم کورٹ پاکستان نے عمر عطا بندیال صاحب، بھول جاتا ہوں کئی دفعہ نام ہے، سوری، عمر عطا بندیال صاحب نے، آنریبل عمر عطا بندیال صاحب نے 9 اپریل 2022 کو کلیکٹیو خودکشی کا فیصلہ کیا. پوری سپریم کورٹ نے، سب ان کے ساتھ تھے، اس میں اعجاز الاحسن صاحب بھی تھے آنریبل، اس کے اندر آنریبل منیب اختر بھی تھے، آنریبل عائشہ ملک بھی تھیں، جتنی سپریم کورٹ تھی سب نے مل کے ایک، میں فیکچولی اس میں نہیں جا رہا کہ کون کون اس وقت اس بینچ میں تھا، لیکن ایک اوور آل جو سپریم کورٹ کی اسپرٹ تھی، میں اس کی طرف بات کر رہا ہوں کہ جو سپریم کورٹ نے اجتماعی خودکشی کا جب فیصلہ کیا 9 اپریل 2022 کو، اور پاکستان کی جمہوریت کو دفن کرنے کا جب فیصلہ کیا، جس کے بارے میں درجنوں دفعہ کہہ چکا ہوں کہ تاریخ کے عمل سے ناواقف ہونے کی وجہ سے قانون ایک لینز ہے جس کے ذریعے آپ ایک ریاست کو دیکھتے ہیں. ریاست کو سمجھنے کے لیے جب تک آپ اس ریاست کی، دنیا کی تاریخ پہ آپ کو عبور نہیں ہوتا، اتنی دیر کا آپ ریاست کے ڈائنامکس کو نہیں سمجھ سکتے. وکیل کتنے ہی کیپیبل کیوں نہ ہوں، کتنے ہی پڑھے لکھے کیوں نہ ہوں، کتنی بڑی بڑی یونیورسٹیوں کی ڈگریاں ان کے پاس کیوں نہ ہوں، جس طرح، کیونکہ وہ ایک پورے پروسیس کو ایک لا کے لمیٹڈ لینس سے دیکھتے ہیں. جس طرح ایک سرجن سرجری کے لینس سے دیکھتا ہے، ایک ڈاکٹر اپنی میڈیکل سائنس کے لینس سے دیکھتا ہے، ایک پیتھولوجسٹ پیتھولوجی کے لینس سے دیکھتا ہے، کوئی اور کسی اور لینس سے دیکھتا ہے، ایک بزنس مین اس کو پروفٹ کے لینس سے دیکھتا ہے، ایک اکاؤنٹنٹ اس کو اکاؤنٹنگ کے لینس سے دیکھتا ہے، اسی طرح وکیل اس کو لا کے لمیٹڈ لینس سے دیکھتے ہیں. اور پاکستان کے یہ جو آنریبل جسٹسز تھے سپریم کورٹ آف پاکستان کے، یہ نہ سمجھ سکے کہ جو فیصلے انہوں نے 9 اپریل 2000 جب قاسم سوری کی انہوں نے فیصلے کو رد کیا تھا اور الیکشن نہیں ہونے دیا پاکستان میں، تو در حقیقت سپریم کورٹ اجتماعی خودکشی کر رہی تھی. اور اس کے بعد کی جو تاریخ گزری ہے، پچھلے اب 8 مہینے پچھلے سال کے اور 12 مہینے اس سال کی، جو 20 مہینے گزرے ہیں، اس کے بعد سے یہ بات بالکل واضح ہو چکی ہے کہ ہر آنے والے دن میں، جس کو بعد میں عمر عطا بندیال صاحب نے ٹھیک کرنے کی، ریورس کرنے کی بہت سی انہوں نے سنسیئر ایفرٹس کی. ہی از اے گڈ مین، اللہ کرے کبھی ان سے ملاقات بھی ہو سکے، اور کسی کو کہ ٹکڑا کاٹ کے آپ ان کو ضرور بھیج دیں تو آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. لیکن وہ اس کو ریورس کر نہیں سکے اس پورے کے پورے پروسیس کو. لیکن یہ ساری تمہید میں نے کیوں مان دی؟ اس لیے کہ جب عمر عطا بندیال صاحب مجبور ہوئے وہ کلیکٹیو سیوسائڈ کے فیصلے میں، تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب بندوق لے کے ان کی کنپٹی پہ اس وقت شامل تھے، اور وہ جو پورا پروسیس تھا جس میں سپریم کورٹ سے غلط فیصلہ کروایا گیا، اسے آنریبل چیف جسٹس جو اب ہیں قاضی فائز عیسیٰ صاحب، وہ ان کا اس میں بڑا رول تھا، وہ دھکا لگانے میں. بہرحال اب جو صورتحال پیدا ہوئی ہے، مجھے شک ہے کہ خود قاضی فائز عیسیٰ صاحب، ان کا فوسچین پیکٹ تو تھا ہی جنرل باجوہ کے ساتھ اور نواز شریف صاحب کے ساتھ، لیکن جو صورتحال ڈیولپ ہو گئی ہے، یہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو بھی پسند نہیں آ رہی ہوگی. قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو یہ جو صورتحال دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے ایک پوری پارٹی کو الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے سے روک دیا گیا ہے، یہ کبھی بھی قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی حکمت عملی، ان کی منشا اور ان کی فیلنگ جو ہے وہ نہیں ہو سکتی. تاہم مجھے شک ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب اتنی بری طرح سے پھنس چکے ہیں، گو کہ لوگ ابھی توقع کرتے ہیں، اور توقع بھی ان کی، اس کی بھی ایکسپیکٹیشنز بالکل صحیح ہے کہ اتنا بلیک اینڈ وائٹ طریقے سے گند کیا جا رہا ہے، اتنا بلیک اینڈ وائٹ طریقے سے ظلم کیا جا رہا ہے، اور اتنی چیزیں ننگی ہو گئی ہیں، جیسے کہ سرور باری نے کہا ہے کہ اتنے ٹرانسپیرنٹ طریقے سے الیکشن کبھی پاکستان میں نہیں ہوئے. تو لوگ بہت زیادہ ایکسپیکٹ کرتے ہیں، جن سے میری بات ہوئی ہے، کہ سپریم کورٹ پاکستان کو انٹروین کرنا ہوگا، اور تحریک انصاف کی جو لیول پلینگ فیلڈ کی پٹیشن ہے، اس میں بالآخر سپریم کورٹ کو کھڑا ہونا پڑے گا. سپریم کورٹ قاضی فائز عیسیٰ صاحب سٹینڈ لیں گے، اور وہ کہیں گے، اور وہ کیا کہیں گے، میں نے یہ بھی پوچھا لوگوں سے، وہ کہیں گے کہ ان کا بڑا سمپل سا کام ہے کہ وہ الیکشن کمیشن کو ایک ایک کیس کے اندر انڈیویجول طور پہ تو نہیں کہہ سکتے کہ آپ نے شیخ رشید کے کاغذات نامزدگی کس بنیاد پہ کینسل کیے ہیں، ڈاکٹر یاسمین راشد کے کس بنیاد پہ کیے ہیں، سنم جاوید کے کس بنیاد پہ کیے ہیں، عثمان ڈار کی والدہ صاحبہ کے، والدہ محترمہ کے کس بنیاد پہ کیے ہیں. لیکن سپریم کورٹ ایک بلینکٹ ڈیسیجن کر سکتی ہے کہ اس سٹیج کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ ان تمام لوگوں کے کاغذات نامزدگی ریجیکٹ نہ کرے، انہیں ایکسیپٹ کر لے، انہیں الیکشن میں پارٹیسپیٹ کرنے دے، اور الیکشن کے بعد ان کی انڈیویجول اسکروٹنی کرتا رہے، اور جس کی اسکروٹنی کا پورا پروسیس کمپلیٹ ہوگا اسے پارلیمنٹ میں بیٹھنے سے ریفیوز کر دے، وہاں پہ بائی الیکشن جو ہے وہ کروا لیے جائیں. تو سپریم کورٹ اس قسم کا ایک فیصلہ کر سکتی.
بہت زیادہ جو لوگ ہیں، جو وکلا ہیں، بہت زیادہ تحریک انصاف کے لوگ ہیں، بہت زیادہ جو آبزرورز ہیں، جو میڈیا میں بہت سے لوگ ہیں، ان سب کا خیال ہے کہ سپریم کورٹ پاکستان اس قسم کا ایک تاریخی فیصلہ کرے گی، بیکاز بالکل چیزیں یہاں تک آ گئی ہیں اور سپریم کورٹ کو اس پہ اسٹینڈ لینا ہوگا. اب سپریم کورٹ اس کو کر سکے گی یا نہیں کر سکے گی، اس حوالے سے میں تھوڑا سا یہ بیک گراؤنڈ اس کا بتا دوں کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو جب جون 2020 میں جب سپریم کورٹ کے ایک 10 ممبر بینچ نے ان کے خلاف جو پریزیڈنٹ ڈاکٹر عارف الوی صاحب کا ریفرنس تھا، وہ ریفرنس بھی غلط تھا، لیکن اس ریفرنس میں جب قاضی فائز عیسیٰ صاحب سپریم کورٹ کے 10 ممبر بینچ نے اس ریفرنس کو رد کیا، ریجیکٹ کیا اور ایگزونریٹ کیا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، تو اس کے اندر نواز شریف صاحب کی اور ان کی پارٹی کی بڑی محنت تھی. انہوں نے بار ایسوسیشنز پہ بہت زیادہ محنت کی. لیکن آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے بعد پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ نے اس کے خلاف ایک ریویو فائل کرنا تھا. جو ریویو بنایا تھا ایک بہت ہی کمپیٹنٹ وکیل نے، جن کا نام تھا جناب ڈاکٹر فاروق نسیم، جو اس وقت لا منسٹر بھی تھے. وہ ریویو بعد میں کبھی بھی ٹھیک طرح سے فائل میرا خیال نہیں ہو سکا تھا. اس ریویو کے فائل ہونے کے درمیان میں ہی کچھ نہ کچھ ایک انڈرسٹینڈنگ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیولپ کر گئی. بہرحال وہ انڈرسٹینڈنگ کب ڈیولپ کر گئی، آپ یہ سمجھیں کہ 2020 میں جناب نواز شریف صاحب کے اور جنرل باجوہ کے درمیان میں انڈرسٹینڈنگ جو ہے وہ آہستہ آہستہ بڑی تیزی سے پروگرس کر رہی تھی. اس کے حوالے سے ہم کئی دفعہ بات کر چکے ہیں. تو قاضی فائز عیسیٰ صاحب جب چیف جسٹس بنے ہیں سم ویئر ان دی سپٹمبر آف 2022، تو وہ ایک اپنا پیکٹ، جس کو فاسٹین بارگین کرتے ہیں انگریزی ادب کے اندر، یہ اصل میں یہ جرمن لٹریچر سے ٹرم آئی ہے، فاسٹین بارگین جو ہے وہ کر چکے تھے. کیا اس سٹیج پہ اور کوئی بھی چیز انہوں نے ایپل کارٹ کو ڈسٹرب نہیں کیا جب سے وہ چیف جسٹس بنے ہیں. کچھ فیصلے ضرور ہیں جو اور جسٹسز نے، جیسے اطہر من اللہ صاحب نے کر دیے، منصور علی شاہ صاحب نے کر دیے، جو بینچ تھا جس میں اعجاز الاحسن صاحب کے ایک بینچ نے ملٹری عدالتوں کے حوالے سے فیصلے کر دیے. لیکن خود ذاتی طور پہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے کسی بھی ان سے جو توقعات ہیں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کو، کہیں اس کو انہوں نے چیلنج نہیں کیا، اس کو انہوں نے رد نہیں کیا. تو اب یہ بہت بڑا کویشچن ہے کہ ایک ایسے اسٹیج کے اوپر قاضی فائز عیسیٰ صاحب جو ہیں کیا اسٹینڈ لیں گے، کیا سپریم کورٹ آف پاکستان اسٹینڈ لے گی. اگر سپریم کورٹ آف پاکستان اسٹینڈ لے گی تو آج کے دن کے اندر یہ بات آ جانی چاہیے کہ کل 2 فروری کو اس کی سماعت جو ہے، آج رات کو اس کی سماعت جو ہے وہ شروع ہو رہی ہے. اگر اس کی سماعت نہیں ہوتی پھر اس کے حوالے سے ہم اس کا ایک الگ سے تجزیہ کریں گے. میرا انالیسس وہی ہے کہ پاکستان کے لوگوں کو جو نجات ملے گی اس شہر سے، اور یہ جہاں میں بیٹھا ہوا ہوں اس سے، اور اس سے 210 میل دور جو دوسرا شہر ہے اور وہاں کی بلڈنگز جو ہیں 4-5، وہاں پہ جو سارے فیصلے ہوتے ہیں، اس پورے ملک میں نہیں ہوتے یہ فیصلے. یہ چند بلڈنگ میں 50 سے بھی کم لوگ ہیں جو پاکستان کے حوالے سے فیصلے کرتے ہیں. پاکستان کو ان کے فیصلہ سازوں سے صرف اور صرف اس وقت نجات ملے گی جب پاکستان کے لوگ شعوری طور پر اپنے آپ کو آزاد کر سکیں گے. ابھی پاکستان کے لوگ شعوری طور پہ بہت چھوٹی چھوٹی چیزوں میں پھنسے ہوئے ہیں. ان کو کوئی انڈرسٹینڈنگ نہیں ہے کہ ان کے اصل مفادات کس قسم کے ہیں. میں نے ایک انگریزی کی ویڈیو کی، اسلاموفوبیا کے حوالے سے ایک انٹرویو کیا میں نے، کوئی 20 منٹ کی ایک ویڈیو تھی جس کی بہت تعریف ہوئی. اس کو میں خیال اب تک 60,000 لوگ دیکھ بھی چکے ہیں. آئیکانو کلاس ود محیط پیرزادہ میں، چینل کو آپ ضرور جوائن کیجیے. وہاں میں شروع میں ایک کچھ وجوہات اس کی تھیں جس کو میں اسی چینل کے اوپر ایکسپلین کروں گا کہ جب اس نے شروع میں مجھے السلام علیکم کہا ایڈورڈ نے، تو میں اس سٹیج پہ سچویشن میں ہی نہیں تھا اس کو وعلیکم السلام کرنے کے. میں نے اپنا کویشچن جو ہے وہ سیدھا سیدھا شروع کیا. کوئی ٹیکنیکل وجوہات تھیں جو میں اس چینل پہ ایکسپلین کروں گا. اس کے بعد میں نے دیکھا کوئی پتہ نہیں 30-40 لوگ جو ہیں انہوں نے مجھے غیر مسلم بھی ڈکلیئر کر دیا، اسلام کی آداب سے بھی فارغ کر دیا. حالانکہ جتنی ویڈیوز کی ہیں 600 ہمیشہ السلام علیکم سے شروع ہوتی ہیں. لیکن لوگوں کو گمان گزرا کہ مجھے یہ پتہ نہیں ہے کہ جب کوئی السلام علیکم آپ کو کہتا ہے تو وعلیکم کا جواب دینا ہے. کچھ نے مجھے یہودی بنا دیا، کچھ نے قادیانی بنا دیا. یعنی کفر کی جو بالکل ہی آخری ایک ہم نے پاکستان میں پنجاب میں درجہ رکھا ہوا ہے اس میں انہوں نے ڈال دیا کہ قادیانی ہے. یہ جو فروغی ایشوز ہیں، جن ایشوز کی لارجر اسکیم آف تھنگس میں کوئی اہمیت نہیں ہے، کوئی امپورٹنس نہیں ہے، جو قوم اور جس کے لوگ ابھی تک ان ایشوز میں پھنسے ہیں ان کو نجات نہیں مل سکتی. ان کا یہی ہوگا یہ جو آپ کو نیو ایئر کا میسج ملا ہے، اور جو پھر اس کے علاوہ کچھ اور ہو نہیں سکتا آپ کا. تو جب تک ذہنی طور پہ، شعوری طور پہ پاکستان کے لوگ اپنے آپ کو آزاد نہیں کر سکیں گے ریچولسٹک ایشوز سے اور حقیقتوں اور سبسٹینٹیو ایشوز کی طرف نہیں آئیں گے، کوئی نجات نہیں ملے گی. ہیپی نیو ایئر ٹو مے بی 2024 کے اندر شعوری طور پہ کچھ تو ہوا ہے پچھلے 20 مہینے میں، لیکن بہت ابھی یہ لمبا سفر ہے. ہو سکتا ہے کہ 2024 کے آنے والے ہفتوں مہینوں کے اندر پاکستانی لوگ شعوری طور پہ، خاص کر کے پنجاب کے اندر جو 120 ملین 12 کروڑ لوگ رہتے ہیں، اگر یہ ان میں سے آدھے بھی شعوری طور پہ کوئی کسی لیول پہ آ جائیں تو پاکستان کو نجات مل سکتی ہے. تھینک یو.